बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में हूं जाहिद तबस्सुम। खबर है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक की ज़ेर सदारत काबीना की तरक्याती कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें आज़ाद कश्मीर के 28 हलकों में 14 अरब रुपए के मनसूबाजात, 816 किलोमीटर सड़कें और पुलों की मंजूरी दी गई है। जबकि दूसरी जानब आज़ाद कश्मीर से तल्लक रखने वाले अपोजिशन रहनुमाओं, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, समानी से अली शान सोनी और अपोजिशन लीडर ख्वाजा फारूक के हलकों को नज़रअंदाज कर दिया गया। गुज़श्ता रोज़ मुज़फ़्फ़राबाद में वज़राए हुकूमत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तरक्याती मनसूबा जात का ऐलान कर दिया और ये कहा कि ये किसी MLA की तजवीज़ पर नहीं बल्कि महकमाना तजवीज़ की बिना पर ये मनसूबे हमने मुरतब किए हैं, जिनको मेरिट की बिना पर मुकम्मल किया जाएगा और आज़ाद कश्मीर में सड़कों का एक जो जाल है वो बिछा दिया जाएगा, जिससे आज़ाद कश्मीर में तामीर और तरक्की के एक नए इनकलाब का आगाज़ होगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की जानब से 14 अरब रुपए के फंड्स की मंजूरी का जो फैसला हुआ है ये खुश आमद है और इससे आज़ाद कश्मीर में जो सड़कें हैं ये बनेंगी, जो पुल हैं ये तामीर होगा और इससे आज़ाद कश्मीर में जो सड़कों का जाल बिछेगा और आमद-ओ-रफ्त के लिए जो लोगों को मुश्किलात थी उसमें आसानी पैदा होगी। वज़ीर आज़म देर से आए दुरुस्त है, लेकिन ये इनका इक़दाम है, ये काबिल इस्ताइश है और ये तो की जाएगी ये बाद में कि क्या ये चीज़ें सारी मेरिट पर होंगी या क्या ये मनसूबाजात सारे ज़मीन पर लगेंगे या माजी की तरह ये मनसूबाजात भी हवा में तहलील होकर रह जाएंगे, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन जो दूसरी जानब यह है कि वज़ीर आज़म ने 3 अपोजिशन रहनुमाओं, साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, अपोजिशन लीडर ख्वाजा फारूक अहमद और समानी से मुंतखब MLA और साबिक़ वज़ीर चौधरी अली शान सोनी के हलकों को इस तरक्याती मनसूबाजात से बाहर निकाल दिया है, जो कि इंतहाई अफसोसनाक अमर है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक जब वज़ीर आज़म बने तो सब अपोजिशन के लोगों ने भी मिलकर 48 वोट देकर वज़ीर आज़म को मुंतखब किया, लेकिन जब वज़ीर आज़म 6 महीने बाद काबीना बनाने के बाद उन्होंने अपना असल रंग जो है ना वो इंतकामी सियासत का दिखाना शुरू किया, जिसकी वजह से आज़ाद कश्मीर के 3 हलकों को इन मनसूबाजात से अलग कर दिया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक की साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी के साथ तो मुखालफत हो सकती है, इनके साथ सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर के हल्का 1 से तल्लक रखने वाले लोगों के साथ इनकी क्या दुश्मनी है, क्योंकि साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने के जो हल्के के जो मनसूबाजात थे वो भी उनकी ADP सारी मुकम्मल हो चुकी थी और जिसमें 24 किलोमीटर की लिंक सड़कें थी और मुख्तलिफ जगहों पर जो इंतहाई इम्पॉर्टेंट नवीयत के हामिल हैं पुल थे और जो LOC पर वाक़या 21 किलोमीटर सड़क जो तत्ता पानी से मंदारपुर तक थी, 21 किलोमीटर की ये सड़क, इसकी भी मंजूरी हुई थी, ADP में ये स्कीम शामिल थी, लेकिन वज़ीर आज़म ने LOC के लोगों के साथ जो नारवा सलूक किया, जो इंतकामी सियासत का किया, इस पर अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जा रहा है और लोगों ने जो हल्के के अवाम हैं उन्होंने भरपूर एहतजाज करने का फ़ैसला कर लिया, क्योंकि हल्का 1 अब्बासपुर जिसकी आबादी कमोबेश 1.5 लाख से ज़्यादा लोगों पर मुश्तमिल है और एक शख्स के साथ मुखालफत करके इंतकामी कार्रवाई करके हल्के के 1.5 लाख लोग जो LOC पर बसते हैं, जो पाक फ़ौज के दफाई असार के तौर पर अपना किरदार अदा कर रहे हैं, उनकी ये स्कीमें काट रहा हूँ, उनकी सड़कें काट रहा हूँ, उनके जो पुल हैं वो काटना, ये इंतहाई अफसोसनाक अमर है। दूसरी जानब हल्का समानी जो LOC पर मुश्तमिल है, वहाँ के जो साबिक़ वज़ीर हुकूमत और MLA अली शान सोनी के भी तमाम मनसूबाजात काट दिए गए, उनको भी इन तरक्याती मनसूबाजात पर मैं शामिल नहीं किया। इसी तरह अपोजिशन लीडर ख्वाजा फारूक अहमद के जो मनसूबाजात थे उनको भी फारग कर दिया गया। आखिर इसकी क्या वजह है? अगर थोड़ी सी गहराई के साथ ये बात की जाए तो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवार उल हक ने
متعدد مرتبہ ان کو یہ کہا کہ وہ ہماری سپورٹ کریں، جبکہ اپوزیشن نے غیر اعلانیہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی اسمبلی کے اندر حمایت کا اعلان کیا ہوا تھا، وہ خاموشی اختیار کی ہوئی تھی۔ لیکن جب یہ ترقیاتی منصوبہ جات میں ان کو نکال دینا جو حلقے کے عوام کے لیے انتہائی جو پریشانی کا باعث ہے، اور لوگوں کے ساتھ اس قسم کا سلوک رکھنا یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ اقتدار سدا نہیں رہتا، لیکن آپ ایک کسی لیڈر کے ساتھ اگر آپ کی نہیں بنتی ہے، اگر آپ کے اختلافات ہیں، تو اس کی سزا آزاد کشمیر کے عوام کو کیوں دی جا رہی ہے؟ کیونکہ جس جماعت کے سے آپ ٹکٹ پر منتخب ہوئے تھے، اسی جماعت کے ٹکٹ پر سابق وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی، خواجہ فاروق احمد اور علی شان سونی بھی منتخب ہوئے۔ لیکن آج آپ اقتدار میں ہیں، اور اقتدار میں ان اپوزیشن کے نمائندوں کی سکیمیں کاٹنا اور عوام کے ساتھ ناانصافی کرنا یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ اور کیونکہ جو ایل او سی پر بسنے والے لوگ ہیں، جس طرح تتا پانی سے مدار پر 21 کلومیٹر کی سڑک ہے، اسی طرح وہاں پل ہیں۔ عباس پور میں ایسے پل ہیں کہ جو نالوں کے اوپر تعمیر ہونے تھے، جس کی وجہ سے لوگوں کا ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ بحال ہونا تھا۔ شدید بارش میں پانی کی وجہ سے وہاں لوگوں کے رابطے ٹوٹ جاتے ہیں۔ 33 نوڈ کراسنگ پوائنٹ ہے جو بالکل ایل او سی پر چند سو گز کے فاصلے پر مشتمل ہے، یہاں کی سکیمیں کاٹنا یہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑی ناانصافی ہے۔ وزیر اعظم کو چاہیے کہ مخالفت اگر کسی لیڈر کے ساتھ کی جائے تو ایوان میں کی جائے، وہ اسمبلی میں کی جائے، لیکن عوام کے منصوبہ جات کاٹ کر مخالفت کرنا یا عوام کے منصوبہ جات کاٹنا، اس کے سزا لوگوں کو دینا، یہ کسی صورت میں بھی مناسب نہیں ہے۔ اور وزیر اعظم کو چاہیے کہ وہ فی الفور جن حلقوں کے انہوں نے فنڈز کاٹے ہیں، ان کے منصوبہ جات شامل نہیں کیے، ان کو شامل کر کے جو عوام کے جو مسائل ہیں ان کو مسائل سے نجات دلائی جائے۔ بصورت دیگر کہا یہ جا رہا ہے کہ عوام شدید احتجاج کرنے پر غور کر رہے ہیں، اور اگر ایسی صورتحال ہوئی تو ایل او سی کا جو حلقہ عباس پور ہے، جو ایل او سی پر جو حلقہ سمانی واقع ہے، یا مظفر آباد سٹی میں جب یہ لوگ احتجاج پر نکلیں گے تو وزیر اعظم کے لیے ایک نئی مشکلات بھی کھڑی ہو جائیں گی۔ وزیر اعظم نے جو منصوبہ جات کا اعلان کیا 14 ارب روپے کا، یہ تو وقت بتائے گا کہ یہ منصوبہ جات اپنی پراپر جگہوں پر لگے ہیں نہیں لگے ہیں، یا ہوا میں تعلیل ہو گئے ہیں، کیا ان کی ضرورت تھی، یا اس کا جو بھی ہوگا تو یہ تو منصوبہ جات شروع ہونے کے بعد پتہ چلے گا کہ کتنے منصوبہ جات مکمل ہوئے ہیں اور کتنے ہوا میں تعلیل ہوئے۔ لیکن وزیر اعظم نے جو یہ اقدام اٹھایا یہ خوش آمد ہے، لیکن وزیر اعظم کو چاہیے کہ آج اختیار آپ کے پاس ہے، آج قلم آپ کے پاس ہے، یہ قلم کل کسی اور کے پاس بھی جا سکتی ہے، یہ اختیار بھی کل کسی اور کے پاس جا سکتا ہے۔ 76 سالوں میں وزرائے اعظم آتے رہے جاتے رہے، لیکن عوام کے ساتھ ناانصافی کرنے والے منظر سے ہٹ جاتے ہیں۔ اور ہماری بھی وزیر اعظم آزاد کشمیر سے یہ اپیل ہوگی کہ وہ جو جن اپوزیشن رہنماؤں کے انہوں نے منصوبہ جات کاٹے، ان سے آپ مخالفت رکھیں، ان سے آپ دشمنی رکھیں، لیکن عوام کے ساتھ آپ دشمنی نہ کریں، عوام کے ساتھ ناانصافی نہ کریں، کیونکہ جب حکمران عوام کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں تو عوام سڑکوں پر ہوتی ہے، اور جب عوام سڑکوں پر احتجاج کرتے ہیں تو حکومت کے لیے نئی ایک مصیبت اور مشکلات کھڑی ہو جاتی ہے۔ اگلے ولاگ میں مزید تفصیل کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ زاہد تبسم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔